ये जो इलेक्शन है ये पाकिस्तान के नौजवानों के लिए इलेक्शन है, ये आपके मुस्तकबिल का इलेक्शन है। फितना खान, कुर्सी क्या गई, दिमागी तवाज़ुन बिगड़ गया। रंग बिरंगी लोटे, डिफरेंट साइज के लोटे। 17 जुलाई को एक जंग है, ये जंग जो है ये पंजाब की तरक्की की जंग है, इसको जीतना है। तख्ते पंजाब पर शेर की हुक्मरानी रहेगी बरकरार या बल्ले को मिलेगा दोबारा इख्तिदार? 45 लाख वोटर्स कल फैसला सुनाएंगे। इलेक्शन कमीशन शफाफ इंतखाबात कराने के लिए तैयार। निगरानी के लिए सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन लाहौर पहुंच गए। गड़बड़ की कोई भी कोशिश को सख्ती से कुचलने के अज़्म का इजहार। इलेक्शन कमिश्नर ने प्री पोल रिगिंग के इल्जामात मुस्तरद कर दिए। हमारे ऊपर जो इल्जामात लग रहे हैं उसमें बिल्कुल कतई कोई हकीकत नहीं है। अब समझने की बात है, फहम की बात है। अगर किसी के फहम में कोई बात नहीं आती तो वो हम कुछ नहीं कर सकते उसके लिए। पाक फौज पंजाब के ज़िमनी इंतखाब में अमन अमान बरकरार रखने के लिए तैयार। इंतहाई हसास मकामात का जायजा ले लिया। ISPR का कहना है कि गड़बड़ होने पर क्विक रिस्पांस फोर्स हरकत में आएगी। पंजाब के ज़िमनी इंतखाब के लिए गैर मामूली इक़दामात। असलहे की नुमाइश और शरपसंद अनासर के हल्कों में दाखिले पर पाबंदी आयद। 696 पोलिंग स्टेशन इंतहाई हसास और लाहौर के तमाम पोलिंग स्टेशन हसास करार। फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के बगैर दुनिया में कोई इंसानी माशरा प्रोग्रेस नहीं कर सकता। जब मैं प्राइम मिनिस्टर बना मुझे तो मीडिया से कभी डर नहीं था। मैंने एक मीडिया के ऊपर कोई एक्शन नहीं लिया। मेरे इंस्ट्रक्शंस के ऊपर कभी किसी को नहीं उठाया। मुआशरे की तरक्की के लिए इजहार राय की आज़ादी जरूरी है। कभी किसी सहाफ़ी को उठाने की हिदायत नहीं की। मेरे दौर में सहाफत आज़ाद थी। इमरान खान की सहाफियों से खिताब में वजाहतें। कहा लापता अफराद के मामले पर जिम्मेदारों से बात की, कई को रिहा कराया। PTI हुकूमत की करप्शन साबित करने का चैलेंज। पाकिस्तान में जमहूरियत न होने का दावा भी कर दिया। नून लीग ने मीडिया की आजादी का इमरान खान का दावा मुस्तरद कर दिया। PTI दौरे हुकूमत में रिपोर्टर्स को धमकियां मिलने का इल्जाम। मरियम औरंगजेब ने बैनुल अक़वामी सहाफती तंजीमों की रिपोर्ट पेश कर दी। कहा 4 साल के दौरान टीवी के मुताबिक टॉक शोज बंद कराए गए, सहाफियों को तशद्दुद का निशाना बनाया गया। इमरान खान ज़िमनी इंतखाब में दंगे फसाद से बाज रहे। वफाकी वज़ीर दाखिला का इंतबाह। कहा डस्का जैसी सूरत हाल पैदा हुई तो सख्त एक्शन होगा। PTI टाइगर्स ने गुंडागर्दी की तो नताइज की जिम्मेदारी इमरान खान पर होगी, खबरदार भी कर दिया। PTI ने इलेक्शन में वोटों पर पहरा देने की हिकमत अमली मुरतब कर ली। रावलपिंडी का महज बाबर अवान और फयाजुल हसन चौहान के सुपुर्द। मुल्तान में शाह महमूद और मलिका बुखारी धांधली रोकेंगे। शफकत महमूद हमार अजहर के साथ लाहौर का मैदान संभालेंगे। फारूक हबीब और वलीद इकबाल फैसलाबाद में होंगे। लोधरा की जिम्मेदारी शिबली फराज और शहजाद वसीम को मिल गई। अली अमीन गंडापुर पर पंजाब में दाखिले पर पाबंदी। PTI का शदीद रद्द-ए-अमल। हुकूमती इक़दाम कौम को तकसीम करने की कोशिश है। असद उमर का दावा। इम्पोर्टेड हुकूमत को मुल्क के साथ खिलवाड़ बंद करने का मशवरा। पाबंदी इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी है। फवाद चौधरी का ट्वीट। PTI रहनुमा मकबूल गुज्जर पाबंदी के बावजूद लाहौर पहुंच गए। पुलिस से तकरार और मुज़ामत के बाद वापस लौट गए। मकबूल गुज्जर की कोशिश मज़मूम मकासद को जाहिर करती है, अता तारड़ का इल्जाम। शेखोपुरा में इलेक्शन से एक दिन पहले PTI को झटका। PP 140 के मुबश्शिर चौधरी साथियों समेत इमरान खान का साथ छोड़ गए। नून लीग में शमूलियत के साथ लीगी उम्मीदवार मियां खालिद महमूद की हिमायत का ऐलान कर दिया। खान साहब ने जो पेट्रोल पर सब्सिडी दी उसकी वजह से मुल्क जो था वो मुश्किल में आ गया था, ये डिफॉल्ट की तरफ जा रहा था। ये एक दिन की एक गलती की वजह से ऐसा नहीं होता है। ये 4 साल की मिस गवर्नेंस थी, 4 साल की गैर जिम्मेदारी थी, 4 साल की गलतियां या गलत पॉलिसीज थी।
عمران خان ملک کو دیوالیہ کی طرف لے کر گئے. پیٹرول پر سبسڈی سے ملک کو ماہانہ 120 ارب روپے کا نقصان ہو رہا تھا. مفتاح اسماعیل کے الزامات. پی ٹی آئی دور حکومت میں 25,000 ارب روپے قرض لینے کا دعویٰ. قرض کا حساب کتاب طلب. دریافت کیا کوئی اسپتال یا نئی یونیورسٹی بنائی؟ عمران خان کی اہلیہ بشرا بی بی کی آڈیو لیک کی تحقیقات کے لیے درخواست سماعت کے لیے مقرر. اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس عامر فاروق پیر کو سماعت کریں گے. ایف آئی اے سائبر کرائم ونگ آڈیو لیک کی فورنسک تحقیقات کرے. سابق خاتون اول کی عدالت سے استدعا. فرح خان کے خلاف آمدنی سے زائد اثاثہ کیس کی تحقیقات کا دائرہ وسیع. نیب نے فرح خان کی والدہ بشرا خان کو دستاویزات سمیت طلب کر لیا. 20 جولائی کو لاہور میں پیش ہونے کا حکم. بشرا خان نے بیٹی کی شراکت میں 4 کمپنیز میں سرمایہ کاری کی. قومی احتساب بیورو کا دعویٰ. افسوسناک واقعہ حیدرآباد میں ہوا. پھر کچھ شرپسند عناصروں نے ہنگامہ آرائی کی. اس کو لسانی فساد قرار دینے کی ایک ناکام کوشش کی گئی. شرپسند عناصر نے لسانی فساد پھیلانے کی ناکام کوشش کی. صوبہ اور ملک افراتفری کا متحمل نہیں ہو سکتا. وزیر اطلاع سندھ شرجیل میمن نے واضح کر دیا. کہا چند روز پہلے کراچی کے علاقے سراب گوٹ پر افسوسناک واقعہ پیش آیا. ہنگامہ آرائی میں ملوث 48 افراد گرفتار کیے گئے. ریلوے اور پی آئی اے کے مسافروں کے لیے اچھی خبر. پیٹرولیم مصنوعات سستی ہونے کے بعد اکنامی کلاس کے کرایوں میں 10% کمی کا فیصلہ. اطلاق 1 ماہ کے لیے ہوگا. خواجہ سعد رفیق کا اعلان. پاکستان میں کورونا کے باعث اموات کا گراف بڑھنے لگا. نون لیگ کی نائب صدر مریم نواز کورونا میں مبتلا ہو گئی. ٹیسٹ مثبت آنے کے بعد خود کو قرنطینہ کر لیا. لیگی رہنما کا سوشل میڈیا پر پیغام. پاکستان میں کورونا کے باعث اموات کا گراف بڑھنے لگا. 24 گھنٹوں میں 10 مریض جاں بحق. 737 نئے کیسز رپورٹ. مثبت کیسز کی شرح 3.28% ریکارڈ. 189 مریضوں کی حالت تشویشناک. کراچی میں تیز ہوائیں چل پڑی. طوفانی ہواؤں کے باعث گلشن شمیم میں دکان پر نصب سائن بورڈ گر گیا. 4 افراد زخمی. شاہ فیصل کالونی میں بارش کی وجہ سے گھر کی کمزور دیوار منہدم. ملبے علی دفتر 2 بچے جاں بحق. شہر قائد میں رات گئے تیز بارش ہوگی. محکمہ موسمیات کی پیش گوئی. چٹکلے چھوڑنا پی ٹی آئی کی عادت بن گئی ہے. ناصر شاہ کا الزام. کراچی میں موسلا دھار بارشوں کے دوران بہترین کارکردگی دکھانے کا دعویٰ. دوسرے اسپیل کے لیے تیاریاں مکمل کرنے کا اعلان. خرم شیر زمان کو شہر قائد کی فکر نہ کرنے کا مشورہ. موسلادھار بارشوں سے مشرقی بلوچستان میں مواصلات کا نظام درہم بھرم. سیلابی ریلیں رابطہ سڑکیں بہہ لے گئے. کوہلو کا دیگر علاقوں سے زمینی رابطہ منقطع. مون منجرا گراند وڈ کے ندی نالے بڑھنے سے سیلابی صورتحال. مچھ پل بہنے سے آمد و رفت معطل. کرپور کے قریب پیر مکیو کینال کے سیلابی ریلے میں 4 بچیاں ڈوب کر جاں بحق. لاشیں پہنچنے پر گھر میں کوہرام مچ گیا. حیدرآباد کے علاقے لطیف آباد میں درخت گرنے سے بجلی کی تاریں ٹوٹ گئیں. کئی علاقوں میں بجلی بند. خیبر پختونخوا میں پیٹرول کے بحران کا خدشہ. ڈیلرز نے پیٹرول پمپس کا مارجن 6% کرنے کا مطالبہ کر دیا. مارجن نہ بڑھا تو 18 جولائی سے پیٹرول ڈیزل کی فروخت بند کر دیں گے. پیٹرولیم ڈیلرز ایسوسی ایشن کا الٹیمیٹم. دعا زہرا کیس میں نیا موڑ. کال ڈیٹا ریکارڈ کے مطابق مبینہ اغوا کے وقت شوہر ظہیر کی کراچی میں موجودگی کا انکشاف. تفتیشی آفیسر نے رپورٹ عدالت میں جمع کرا دی. لاہور سروسز ہسپتال کے نرسنگ ہاسٹل سے سونیا نامی نرس کی لاش برآمد. لاش کے قریب مختلف انجیکشنز بھی ملے ہیں. موت نشے کی زیادتی کے باعث ہوئی. ابتدائی تحقیقات کے بعد پولیس کا دعویٰ. بھاولپور کے قریب حاصل پور روڈ پر ٹریلر کی ویگن کو ٹکر.
حادثے میں 6 مسافر شدید زخمی، 2 افراد کی حالت تشویشناک۔ حادثہ ڈرائیور کو نیند آنے کے باعث پیش آیا۔